जमशेद साहब आईनी तरामीम हो गई जो पिछले कुछ अरसे से एक शोर आप इस पे खुश हैं या नहीं? मैं बिल्कुल खुश हूँ, क्यों नहीं खुश। आपको ठीक लग रहा है? देखें अगर कौमी असेंबली आपको सब कुछ ठीक लग रहा है? बिल्कुल ठीक लग रहा है। अगर देखें जो हुकूमत है, जाहिर बात है वो इतने दिनों से लगी हुई थी, तो वो जाहिर बात है अवामी मफाद ही होगा ना। अगर नहीं होगा तो अवाम को जवाब दे होगी वो। ठीक है, देखें अब पहले इनके बहाने थे कि भाई आईनी तरामीम जो है वो होंगी तो हम अवाम को डिलीवर कर पाएंगे, जुडिशरी जो है वो रुकावट खड़ी करती है। अब जुडिशरी जो है रुकावट खत्म हो गई। मैं ये समझता हूँ नहीं, अब हुकूमत के पास डिलीवर ना करने का कोई बहाना नहीं बचा। लेकिन मेरा आपसे सवाल यह है कि चीफ जस्टिस की सिलेक्शन कैसे होगी और कब होगी? दिन 2 रह गए। देखिए मेरा ख्याल है कि ये बहुत सी चीज़ें पिछले 2 माह से ज़ेर बहस हैं और आईनी तरमीम मंजूर होने के बाद बहुत सी चीज़ें वाज़ेह भी हो गई हैं। ठीक है, चीफ जस्टिस की तकर्री की आप बात कर रहे हैं कि 25 तारीख को रिटायर होना है काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने, तो उनकी जगह पे कौन आएगा? तो इस नई तरमीम के मुताबिक 3 दिन पहले एटलीस्ट जो है वो चीफ जस्टिस की तकर्री फाइनल होनी है, उसका नाम फाइनल होना है। उस सिलसिले में आज आपको पता है कि जब हम बात कर रहे हैं उस वक्त पार्लिमानी कमेटी जो पार्लिमानी कमेटी है जो 12 रुकनी बनी है, पार्लिमानी कमेटी वही ना जो 12 रुकनी है मुतनासिब नुमाइंदगी के हिसाब से, जिसमें तमाम जमातों बशमूल पीटीआई नुमाइंदगी 12 लोग हैं। तो 12 वो लोग जो नुमाइंदगी के हिसाब से जिनकी सीट्स ज़्यादा हैं उसके हिसाब से उनकी नुमाइंदगी होगी। उसके मुताबिक जो 12 रुकनी कमेटी पार्लिमानी कमेटी की फहरिस्त जारी की गई, उसके बाद उसका इजलास आज हो रहा है। उसमें 3 लोग सेनेट और कौमी असम्बली से मजमूई तौर पे मिला के आपको पता है कि वो पीटीआई के भी हैं, और तीनों वो लोग हैं जो बड़े नाम है, आपको पता है ना, सलमान अकरम राजा, बैरिस्टर गौहर रहमान और बैरिस्टर अली ज़फ़र। तीनों कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर हैं, तीनों सुप्रीम कोर्ट के लॉयर हैं और चीज़ें, ठीक है। लेकिन सियासत है, तो सियासत की वजह से इस वक्त बात ये हो रही है कि शायद इस पार्लिमानी कमेटी में पीटीआई से वाबस्ता ये तीनों लोग नहीं जाएंगे और वो इसमें अपना हिस्सा नहीं डालना चाहते, वो मुखालफत या हमायत नहीं करना चाहते, वो एक बयानिया बना रहे हैं कि ये तरमीम ठीक नहीं है, वो उस पर रहना चाहते हैं। वो नाम लेकर अगर इस वक्त मंसूर अली शाह साहब को अगर वो सब नाम देते हैं और अगर वो नाम मंजूर नहीं होता और कोई दूसरा या तीसरे नंबर का या चौथे में से अगर कोई आता है तो वो ये रिस्क नहीं लेना चाहेंगे, ठीक है। और मंसूर अली शाह के होते हुए अगर वो किसी और नाम की सपोर्ट करते हैं तो उनका जो पॉलिटिकल एक बयानिया उन्होंने बनाया है वो आपको पता है उस पर उनकी उनकी मतलब क्लास हो सकती है, ठीक है। इसलिए उन्होंने ज़रूरी जाना है कि वो इससे बाहर आएँ। चल मान लिया वो बाहर रहते हैं तो फिर क्या होगा? फिर बाकी नहीं, पार्लिमानी कमेटी की जो अक्सरियत जो है, बल्कि जो नाम है वो 2/3 अक्सर से होना चाहिए, तो वो उस 2/3 अक्सर से जो नाम होगा वो मंजूर करने के बाद वो वापस रिकमेंडेशन जुडिशल कमीशन के पास जाएगा। फिर जुडिशल कमीशन जो है वो उसका फैसला करेगा, वो भी 13 रुकनी जुडिशल कमीशन है, ठीक है। तो वो फैसला करेगा जिसमें तो पहले का बना हुआ है ना, उसमें उसका जो प्रोसेस है वो चीजें कर ये जो पैनल था ये नया तश्कील दिया गया है। बहरहाल इसमें पार्लिमानी कमेटी पहली दफा है, इसमें तो जमशेद साहब एक तो मतलब चीफ जस्टिस की तकरीर में ये पहली दफा हो रहा है कि पार्लिमानी कमेटी की सिफारिश हो रही है। सुन तो नहीं सर, मैं गुजारिश ये करना हूँ, एक तो अच्छा हुआ है जैसे आर्मी चीफ थे उसमें 3 या 5 नाम होते थे, ये होता था कि जो जिसकी उम्र जिसकी बारी आएगी वो चीफ जस्टिस बन जाएगा, उसकी अहलियत है या नहीं है उसने चीफ जस्टिस बनना ही बनना है। इससे पहले तो ये था ना कि सबसे बड़ी सीनियरिटी को समझा जाता था, लेकिन ये सीनियरिटी का असूल आपको पता इग्नोर होता रहा, ठीक है। खुद सुप्रीम कोर्ट में उस वक्त के चीफ जस्टिस करते रहे हैं। साहब ये काम बड़ा अच्छा किया है, मैं समझता हूँ कि बेहतर है, लेकिन अब इसका एक तरीका और भी बेहतर कर देना क्या कि ये जो चीफ जस्टिस बनते हैं या जस्टिस बनते हैं या हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट जजेस बनते हैं, इनका तरीका कार भी बदल दिया जाए। ये ना हो कि ये नून लीग का वकील है इसको जज भर्ती कर दो, ये पीटीआई का इसको कर दो, ये पीपल पार्टी का इसको कर दो। इसका भी तरीका कार जो है ना तो बेहतर अंदाज में, जैसे ये तब्दीली भी हुकूमत खुद ही ला दे तो मेरे ख्याल में अवाम ज़्यादा मुतमिन नजर आएगी। देखिए आपको पता है कि जो इसका देखिए जब भी पार्लिमानी कमेटी पहली दफ़ा ऐसा हो रहा है कि पार्लियामेंट का रूल है कि वो भी रिकमेंड करके नाम भेजेगी और उनमें से फिर जुडिशल कमीशन ने गौर करना है। इसके ऊपर इस वक्त एक पॉलिटिकल पार्टी ये बयानियाँ बना रही है कि ये देखें जी सियासतदानों का मसला है जिसे मैं आप ये बात हो गई पहले मैं कहता हूँ ये जो हाई कोर्ट के जजेस आते हैं इनका जो तरीकाकार है इससे अवाम मुतमिन नहीं है।
اس میں بھی وہی ہوگا جو پنجاب اسمبلی سے جو ریکمنڈیشن جائے گی وہاں سے وہ بھی اسی طرح ہی طریقہ اپنا سکتے ہیں. اور مطلب اب نیا جج جو بھرتی ہوگا وہ پنجاب اسمبلی کی جو کمیٹی ہوگی جی یہ پارلیمانی کمیٹی فیصلہ کرے گی, پارلیمانی کمیٹی فیصلہ کرے گی, وہ ریکمینڈ کرے گی. نہیں, وہ صوبوں کے اسمبلیوں میں بھی یہ پارلیمانی کمیٹیاں تشکیل دے دی گئی ہیں. وہاں سے ریکمنڈیشن شاید اس پارلیمانی کمیٹی کو بھی آ سکتی ہے اور صوبے کی کمیٹیوں صوبائی اسمبلی کی میں بھی جانا چاہیے اور جا رہی ہوگی. اچھا, مطلب اب ایسا نہیں ہوگا کہ کسی پارٹی کے جو وکیل ہے یا عہدیدار ہے اس کو جج بنا دیا جائے گا. ماضی میں تو یہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس کی بھی حکومت ہوتی ہے وہ اپنے جج بھرتی کر لیتا ہے اور پھر اگلے 10 سال قوم بھی بھگتتی ہے اور لوگ بھی بھگتے ہیں. بالکل. اب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں بہتر ہو گئی؟ دیکھیں ایسا نہیں تھا, پارٹی نہیں ہوتی تھی اس وقت بھی یہ ہوتا تھا کہ اگر آپ یہ دیکھیں تو چیف جسٹس کی سربراہی میں جو جوڈیشل کمیشن ہوتا تھا وہ کرتا تھا. اس میں لسٹ کون سی جاتی تھی؟ وہی دے جاتی تھی جو صوبے کا نہیں, ہائی کورٹ کا جو چیف جسٹس ہوتا تھا وہ نام دیتا تھا. تو ایسا کیوں نہیں ہو سکتا؟ مطلب جو جج آج مطلب سول جج بھرتی ہوا ہے اور وہ ترقی کر کے سیشن جج بنے ہیں اور جو اچھے سیشن جج ہیں ان کو ہائی کورٹ کیوں نہیں لایا جا سکتا؟ دیکھیں میں وہی بات کر رہا ہوں نا کہ اگر ہائی کورٹ کے 3 ججز ہیں, سپریم کورٹ کے چیف جسٹس چاہتے ہیں کہ میں تیسرے نمبر والا جج کو ایلیویٹ کر کے میں لے کے آنا چاہتا ہوں سپریم کورٹ میں, تو وہ آیا یا وہ آئی. جسٹس عائشہ ملک کیسے آئیں؟ کیا وہ سینئر موسٹ جج تھیں؟ پھر تو یہ سینیارٹی کے ساتھ وہ بھی ایسے آیا ہے. تو جو یہ راستہ صحیح کہا جا رہا ہے کہ یہ راستہ تو خود جوڈیشری نے دکھایا ہے پارلیمنٹ کو کہ آپ کے پاس پینل ہونا چاہیے, اس میں سے آپ ایک انتخاب کر کے ریکمینڈ کر کے وہ چیزیں کریں اور اس میں بھی تمام پارٹیوں کی پارلیمنٹ کے اندر جو ہے وہ نمائندگی ہونی چاہیے. آپ یہ بتائیں کہ اب جو حکومت وقت ہے اس کے پاس اب کوئی جواز رہ گیا کہ حکومت عوام کو ڈیلیور نہ کر پائے؟ پہلے تو ایک بہانہ تھا. دیکھیں ہم نے یہ ماضی میں دیکھا ہے یہاں لوکلی بڑے مطلب کرمینل لوگوں کو بھی عدالتوں سے ضمانتیں مل جاتی ہیں, خاص طور پر ہائی کورٹ پہ ہم دیکھتے ہیں جن پہ مطلب مرڈر, ڈکیتیوں, قتل کے اقدامات کے پرچے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا ہیں. آپ کی بات میں سمجھ, آپ سے بھی ایک بات کریں کہ جی عوام کو ریلیف دیں, عوام کو فائدہ ہونا چاہیے اور اس ترمیم کے بعد فائدہ ہوگا یا نہیں ہوگا عوام کے لیے ہے نا سارا کچھ. میں بتاتا ہوں, دیکھیں بالکل جس طریقے سے آپ نے جوڈیشل سسٹم میں ریفارم لے کر آئے ہیں, پارلیمنٹ لے کر آئی ہے, ایسے ہی جوڈیشل سسٹم میں پارلیمنٹ ابھی اور بھی بہت کچھ کرنے کو باقی ہے جس کے تحت سپیڈی ٹرائل جو ہے اور انصاف کے جو تقاضے ہیں وہ پورے ہو سکیں اور عام آدمی کو ریلیف مل سکے. جیسے آپ کو پتہ ہے کہ بہت سے قوانین ایسے ہیں ان میں جو پروسیجرز ایسے ہیں جن کی وجہ سے بھی فوری انصاف نہیں مل سکتا, ان تمام پروسیجر کو بھی تبدیل کرنے کی ضرورت ہے جس کا اندیا دیا بھی گیا ہے. تو اب آپ نے جہاں پر یہ ججز کی تقرری اور یہ جو آپ نے 26ویں آئینی ترمیم میں 22 ترامیم کی ہیں, اس طریقے سے اور اگر 100 ترامیم ہیں, 150 ترامیم ہیں, 60 ترامیم ہیں, وہ بھی لے کر آئیں جس کے تحت عوام کو ریلیف مل سکے, انہیں تحفظ کا احساس ہو سکے, قانونی طور پر انہیں انصاف کے تقاضے پورے ہو سکیں اور جلدی ہو سکیں. یہ عام آدمی صاحب دیکھتے ہیں عوام کو اس کا کیا فائدہ ہوتا ہے, عوام اس سے مطمئن ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, یہ تو وقت بتائے گا. بہرحال حکومت اپنی طرف سے بہتری کی طرف اقدامات کر رہی ہے لیکن عوام کا مطمئن ہونا بھی بہت ضروری ہے.